आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शमीम इरफान। पहले इस वक्त की खास खबरें। वजीर आजम ने कहा है कि भारत खुद एतमादी और खुद किफायत के जज्बे से सरशार है। जनाब नरेंद्र मोदी ने लोगों पर जोर दिया है कि वो 2024 में भी इस जज्बे को बरकरार रखें। मन की बात प्रोग्राम में वजीर आजम ने कहा कि भारत एक बड़े इख्तराई मरकज के तौर पर उभर रहा है और वो रुकने वाला नहीं है। जनाब मोदी ने हिफ्ज़ान सेहत की अहमियत पर जोर देते हुए मुतल्लिका इख्तराई स्टार्टअप इदारों पर जोर दिया कि वो फिट इंडिया के ख्वाब को पूरा करने की समत काम करें। कौमी राजधानी खित्ते समेत शिमाली भारत गहरे कोहरे की गिरफ्त में है और हॉकी इंडिया ने अगले महीने रांची में होने वाले FIH हॉकी क्वालीफायर मुकाबलों के लिए 18 खिलाड़ियों पर मुश्तमिल खवातीन टीम का ऐलान कर दिया है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म ने कहा है कि मुल्क का गोशा खुद एतमादी के जज्बे से सरशार है और तरक्की याफ्ता भारत और खुद किफायत के जज्बे से भरपूर है। आकाशवाणी पर मन की बात के 108वें नशरिये में मुल्क से खिताब करते हुए वजीर आजम ने लोगों पर जोर दिया कि वो 2024 में भी इसी जज्बे और रफ्तार को बरकरार रखें। जनाब मोदी ने कहा कि दिवाली पर रिकॉर्ड कारोबार से ये साबित हो गया है कि हर भारतीय शहरी वोकल फॉर लोकल के मंत्र को अहमियत दे रहा है। जनाब मोदी ने कहा 140 करोड़ भारतीय अफराद की कुव्वत की बदौलत ही भारत ने इस साल कई खुसूसी कामयाबियां हासिल की हैं और इसी साल नारी शक्ति वंदन एक्ट मंजूर किया गया, जिसका बरसों से इंतजार था। मन की बात के 108वें नशरी के बारे में अपने ख्यालात का इजहार करते हुए वजीर आजम ने कहा कि हमारे लिए 108 के अदद की अहमियत और उसका तकद्दुस गहरे मुताले का मौजू है। जनाब मोदी ने कहा कि माला में 108 मोती, 108 मरतबा जाप करना, 108 रूहानी मकामात, मंदिरों में 108 सीढ़ियां और 108 घंटियां, ये अदद वसी अकीदे के साथ वाबस्ता है। चंद्रयान 3 की कामयाबी के बारे में वजीर आजम ने कहा कि लोग उन्हें आज भी इस कामयाबी के बारे में पैगामात भेज रहे हैं और लोगों को भारतीय साइंसदानों, खास तौर पर खातून साइंसदानों पर फख्र है। जनाब मोदी ने RRR के नगमे नाटू नाटू को ऑस्कर अवार्ड मिलने और दस्तावेजी मुख्तसर फिल्म एलिफेंट विस्परर्स को अवार्ड मिलने का भी जिक्र किया। मुख्तलिफ खेलों में भारतीय खिलाड़ियों की कारकर्दगी का तस्करा करते हुए वजीर आजम ने कहा कि इस साल भारतीय एथलीट्स ने एशियाई खेलों में 107 तमगे जबकि एशियाई पैरा गेम्स में 111 तमगे जीते। जनाब मोदी ने कहा कि भारतीय खिलाड़ियों ने क्रिकेट वर्ल्ड कप में अपनी कारकर्दगी से हर एक का दिल जीत लिया और 19 साल से कम उम्र खिलाड़ियों के T20 वर्ल्ड कप में खवातीन क्रिकेट टीम की कामयाबी तरगीब का बाइस रही। जनाब मोदी ने कहा कि 2024 में पेरिस ओलंपिक खेल होंगे, जिसके लिए पूरा मुल्क अपने खिलाड़ियों की हौसला अफजाई कर रहा है। वजीर आजम ने कहा कि भारत इख्तरा का एक बड़ा मरकज बनता जा रहा है और ये हकीकत की अलामत है कि हम रुकने वाले नहीं हैं। जनाब मोदी ने कहा कि 2015 में आलमी इख्तराई इशारिये में भारत 81वें मकाम पर था, जबकि आज 40वें मकाम पर आ गया है। वजीर आजम ने कहा कि जब भारत तरक्की याफ्ता मुल्क बन जाएगा तो नौजवानों को सबसे ज्यादा फायदा होगा, लेकिन जब नौजवान तंदुरुस्त रहेंगे तो उन्हें और भी ज्यादा फायदा मिलेगा। उन्होंने कहा कि भारत की कोशिशों से 2023 को मोटे अनाज के बैनुल अक़वामी साल के तौर पर मनाया गया। इससे इस शोबे में काम करने वाले स्टार्टअप इदारों के लिए काफी मौके पैदा हुए हैं। वजीर आजम ने अपने खिताब में ज़हनी सेहत के बारे में भी बात की। जनाब मोदी ने लोगों पर जोर दिया कि वो फिट इंडिया के ख्वाब को पूरा करने की समत हिफ्ज़ान सेहत के इख्तराई स्टार्टअप इदारों के बारे में उन्हें मुरासले भेजते रहें। वजीर आजम ने हालिया काशी तमिल संगमम के ताल्लुक से अपने
تجربے سے بھی آگاہ کیا، جس میں تمل ناڈو سے ہزاروں لوگ کاشی پہنچے تھے۔ جناب مودی نے کہا کہ انہوں نے اس تقریب میں ان لوگوں تک اپنی بات پہنچانے کے لیے پہلی بار آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے وسیلے بھاشنی کا استعمال کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ وہ اسٹیج پر ہندی میں خطاب کر رہے تھے، لیکن اے آئی وسیلے بھاشنی کے ذریعے وہاں موجود تمل ناڈو کے لوگ ان کا خطاب تمل زبان میں سن رہے تھے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ وہ دن دور نہیں کہ جب خطاب ایک زبان میں ہوا کرے گا اور عوام اسی وقت اس تقریر کو اپنی زبان میں سن سکیں گے۔ جناب مودی نے دو سرکردہ شخصیات ساوتری بائی پھولے اور رانی ویلو ناچیار کا بھی تذکرہ کیا، جن کی جینتی 3 جنوری کو منائی جائے گی۔ وزیر اعظم نے زور دے کر کہا کہ ملک پہلے کے منتر سے کوئی دوسرا بڑا منتر نہیں ہے، اور اسی پر عمل کرتے ہوئے ہم بھارتی شہری اپنے ملک کو ترقی یافتہ اور خود کفیل ملک بنائیں گے۔ وزیر اعظم نے لوگوں کو نئے سال 2024 کی مبارکباد دی اور کامیابی کی نئی بلندیوں پر پہنچنے، صحت مند اور تندرست رہنے اور خوش و خرم رہنے کے تئیں اپنی نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ یہ خبریں آپ آکاش وانی سے سن رہے ہیں۔ شمالی بھارت کے مختلف حصوں میں آج صبح گہرا کہرا چھایا رہا۔ ان میں اتر پردیش، مدھیہ پردیش، راجستھان، اتراکھنڈ اور دلی شامل ہیں۔ موسمیات محکمے نے اگلے چند روز تک اسی طرح کی کیفیت برقرار رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ موسمیات محکمے کے مطابق پنجاب کے کئی حصوں میں کل تک، جبکہ مغربی اتر پردیش میں جمعرات تک گہرے کہرے کے حالات برقرار رہیں گے۔ ہریانہ، چنڈی گڑھ، دلی اور مشرقی اتر پردیش کے لیے بھارتی موسمیات محکمے نے کل بھی بہت گہرا کہرا چھائے رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ دلی میں آج صبح کہرے کی موٹی پرت چھائی رہی اور ٹیمپریچر 12.8 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ اتراکھنڈ میں جمعرات تک، جبکہ شمالی مدھیہ پردیش، شمالی راجستھان اور جھارکھنڈ میں کل بھی گہرا کہرا چھائے رہنے کا امکان ہے۔ شمالی ریلویز کے مطابق کہرے کی وجہ سے کوئی 23 ریل گاڑیاں 2 سے لے کر 7 گھنٹے تاخیر سے چل رہی ہیں۔ ان میں دلی آنے والی پوری نئی دلی پروشوتم ایکسپریس، چنئی نئی دلی جی ٹی ایکسپریس اور بھوپال نظام الدین ایکسپریس شامل ہیں۔ پنجاب میں شدید سردی کے باوجود بڑی تعداد میں لوگ وکست بھارت سنکلپ یاترا کے پروگراموں میں شرکت کر رہے ہیں اور مرکزی سرکار کی بہبود کی مختلف اسکیموں کے بارے میں جانکاری حاصل کر رہے ہیں۔ ہاکی انڈیا نے FIH ہاکی کوالیفائرز کے لیے 18 کھلاڑیوں پر مشتمل بھارتی خواتین ٹیم کا اعلان کر دیا ہے۔ یہ مقابلے 13 سے 19 جنوری تک جھارکھنڈ کے شہر رانچی میں ہوں گے۔ اس ہاکی مقابلے میں 8 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ چوٹی کی 3 ٹیمیں 2024 کے پیرس اولمپک کھیلوں کے لیے کوالیفائی کر سکیں گی، جو جولائی اگست میں ہوں گے۔ گول کیپر سویتا پونیا بھارتی ٹیم کی کپتان ہوں گی، جبکہ وندنا کٹاریا کو نیا کپتان بنایا گیا ہے۔ اور آخر میں کچھ خاص خبریں ایک بار پھر سن لیجئے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ بھارت خود اعتمادی اور خود کفالت کے جذبے سے سرشار ہے۔ جناب نریندر مودی نے لوگوں پر زور دیا ہے کہ وہ 2024 میں بھی اس جذبے کو برقرار رکھیں۔ من کی بات پروگرام میں وزیر اعظم نے کہا کہ بھارت ایک بڑے اختراعی مرکز کے طور پر ابھر رہا ہے اور وہ رکنے والا نہیں ہے۔ جناب مودی نے حفظان صحت کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے متعلقہ اسٹارٹ اپ اداروں پر زور دیا ہے کہ وہ فٹ انڈیا کے خواب کو پورا کرنے کی سمت کام کریں۔ قومی راجدھانی خطے میں شمالی بھارت میں بھی گہرے کہرے کی وجہ سے ٹریفک میں رکاوٹ پڑی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔